अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अतबाइहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द बअसना फ़ी कुल्लि उम्मतिन रसूलन अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत फ़मिनहुम मन हदल्लाह व मिनहुम मन हक़्क़त अलैहि ज़लालह फ़सीरू फ़िल अर्दि फ़न्ज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन। सूरह नहल आयत नंबर 36। वक़ाल तआला वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। सूरह अंबिया आयत नंबर 25। वक़ाल तआला वमा ख़लक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून। सूरह ज़ारियात आयत नंबर 56। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आपके सामने कुरान मजीद से मुख्तलिफ़ 3 सूरतों से 3 आयतें तिलावत की गई हैं। इन तीनों आयत का मफ़हूम आपके सामने पहले मैं बयान करना मुनासिब समझता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नहल की आयत नंबर 36 में जो बयान फरमाया है उसका मफ़हूम यह है कि हमने हर उम्मत के अंदर रसूल भेजा है और उस रसूल की बेइज्जत का मकसद ये होता था कि वो लोगों को तालीम दे, तबलीग करे कि सिर्फ़ अल्लाह की ही इबादत करें और अल्लाह के अलावा दीगर जो माबूदान बातिला हैं उनसे परहेज़ करें, उनसे बचें। तो उनमें से कुछ ऐसे लोग हुए कि जिन्होंने हिदायत कबूल की, अल्लाह ने उन्हें हिदायत दी, और उनमें से कुछ ऐसे भी रहे कि जिनके ऊपर ज़लालत साबित हो गई। तो ज़मीन के अंदर घूमो फिरो, चलो, सफ़र करो और देखो कि जो झुठलाने वाले लोग रहे हैं उनका अंजाम कैसा हुआ। दूसरी आयत करीमा जो मैंने आपके सामने सूरह अंबिया से पढ़ी थी उसका तर्जमा भी तकरीबन मफ़हूमी एतबार से पहली आयत ही की तरह है। उसका इसका मफ़हूम यह है कि ऐ नबी पाक हमने जितने रसूल भेजे हैं ऐ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले सबको हमने ये वही की है कि वो इस बात की तबलीग कर दें कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और सिर्फ़ अल्लाह की ही इबादत करें। इल्ला अना फ़अबुदून, ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून, इसका मफ़हूम यही है कि वो मेरी ही इबादत यानी अल्लाह की इबादत करें। और तीसरी आयत जो सूरह ज़ारियात की है उसका मफ़हूम यह है कि जिन्नात और इंसान की तख्लीक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ़ इसलिए की है कि वो अल्लाह वाहिद की इबादत करें। भाई और दोस्तों, इन तीनों आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद का बयान किया है। वैसे पूरा कुरान अव्वल से आखिर तक तौहीद से भरा हुआ है और पूरे कुरान के अंदर ये 3 आयतें नहीं हैं बल्कि बेशुमार आयत हैं कि जिनके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम अंबिया की बेइज्जत का मकसद वहीद ये बताया है कि वो अंबिया तौहीद की तबलीग, तौहीद की तालीम करेंगे। तौहीद दुनिया के अंदर कामयाबी की ज़मानत देती है और अक़ीदे तौहीद ही से आखिरत के अंदर निजात है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद पर पूरे कुरान के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ अंदाज से ज़ोर दिया है ताकि अल्लाह के बंदे तौहीद को अपनाएं और तौहीद को कबूल करें और इस दुनिया में भी कामयाबी हासिल करें, आखिरत में भी कामयाबी हासिल करें। अक़ीदे तौहीद ही आमाल की कबूलियत के लिए शर्त है, यानी तमाम आमाल की कबूलियत का दारो मदार अक़ीदे तौहीद पर ही है। अगर तौहीद कामिल नहीं है, तौहीद ठीक नहीं है, दुरुस्त नहीं है, तो ये समझिए कि आदमी कितना ही अमल अच्छा क्यों ना कर ले लेकिन उसकी निजात आखिरत में नहीं हो सकती है। ईमान हम लोग लाए हैं और जो बंदा ईमान लाता है तो उस ईमान की पहली शर्त कलमे तौहीद ही है, यानी कलमे तौहीद की बुनियाद ईमान है। हम लोग बार बार उलमाए किराम की ज़बानी हदीस सुनते हैं और उलमाए किराम सुनाते रहते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। बुनियल इस्लाम अला खमसिन, उसमें पहले नंबर पर शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह है, यानी इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है
پہلی بنیاد کلمہ توحید ہے۔ اگر کلمہ توحید آدمی نہیں جانتا ہے یا توحید کا معنی مفہوم نہیں سمجھتا ہے، توحید کو اس نے جانا نہیں، پرکھا نہیں اور توحید کو اس نے معلوم نہیں کیا، تو اس کے تمام بعد کے اعمال، تمام حرکات، سکنات، تمام تغودو سب بیکار اور رائگاں چلے جائیں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے 3 آیتیں بیان کی ہیں قرآن کریم سے، آیات تو بہت ہیں، پورے قرآن کے اندر بھرے پڑے ہیں اس طرح کی آیتیں جو توحید پہ دلالت کرتی ہیں۔ ان 3 آیات کی روشنی میں ہم نے یہ بات جان لی، سمجھ لی کہ توحید اصل الاصول ہے، تمام انبیاء کی بعثت کا مقصد ہے، انسان اور جنات کی پیدائش اللہ کی وحدانیت بیان کرنے اور قبول کرنے کے لیے ہے۔ اب اتنا کچھ ہونے کے باوجود آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ، یعنی ہم کا مطلب مسلمان بھائی، توحید پر زور نہیں دیتے ہیں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے، آج سے 16 سال تقریباً پہلے کی بات ہے، میں گھر سے نکلا اور ایک گلی سے گزرتے ہوئے میں بازار سودا کے لینے کے لیے جا رہا تھا۔ بیچ میں ایک صاحب سے ملاقات ہو گئی، بات چیت ہونے لگی، 2 ایک اور آ گئے، اس میں توحید کی بات آ گئی۔ اور جو ہمارے ہاں مسلکی اختلاف ہے اسی کے تناظر میں آپ سمجھے ایک صاحب ایسے آ گئے کہ جن کا مسلک تقریباً توحید سے نفرت کرنے ہی کا ہے، یہ چاہے انجان میں ہو چاہے جاننے کے بعد ہو، بہرحال دیکھنے میں ہی آتا ہے۔ وہ صاحب آ گئے، میں نے 1-2 مرتبہ عقید توحید کی بات کی تو وہ بھڑک گئے اور انہوں نے کہا، ارے کیا آپ لوگ عقید توحید کرتے رہتے ہیں، یہ کہاں قرآن حدیث میں آیا ہے عقید توحید کرتے رہتے ہیں۔ مجھے بڑا افسوس ہوا، خیر میں نے وہاں سمجھانے کی کوشش کی، ان کی سمجھ میں بات نہیں، بہرحال اللہ رب العالمین ہی ہدایت دینے والا ہے۔ تو المیہ یہ ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی توحید سے بالکل غافل ہیں۔ دنیا کے اندر بہت ساری چیزیں وہ برتنے کے لیے خریدتے ہیں، لیتے ہیں، دیکھتے ہیں، پرکھتے ہیں اور ٹھونکتے ہیں، بجاتے ہیں، لیکن توحید جو دنیا میں کامیابی کی ضمانت دیتی ہے اور سب سے اہم چیز آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے، اس کے تعلق سے ہم بالکل غافل ہیں اور علماء کرام پہ چھوڑ دیا ہے۔ جیسے کوئی بیان کر دے اسی کو سن کر کے ہم اسی پر عمل کر لیتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کے اندر جو توحید کا بیان ہے اس کو سمجھنے کے لیے قرآن کا مطالعہ ضروری ہے۔ آج قرآن بہت ساری زبانوں میں ترجمہ ہو چکا ہے۔ میں گزارش کروں گا تمام مسلمان بھائیوں سے، کسی بھی جماعت کے ہوں، وہ توحید کو سمجھنے کی کوشش کریں، ورنہ یاد رکھیں کہ ایک دن زندگی کا خاتمہ ہوگا، انتقال کے بعد دفن ہم ہوں گے اور پھر وہیں سے شروعات ہو جائے گی۔ لہٰذا توحید کا جاننا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ توحید ایک ایسی نعمت ہے کہ توحید کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا بنائی ہے، انسان کو پیدا کیا ہے، جنات کو پیدا کیا ہے۔ اور وہ حدیث سے آپ یاد کریں کہ جس کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ یہ دنیا ختم نہیں ہو سکتی، قیامت نہیں آ سکتی جب تک کہ دنیا کے اندر ایک بندہ اللہ واحد کو ماننے والا اور اس کو یاد کرنے والا ہوگا۔ معلوم کیا ہوا کہ اس دنیا کا خاتمہ جب ہوگا جب موحد نہیں ہوں گے، اتنی اہمیت ہے دنیا کی۔ لہذا توحید کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج کی اس نشست میں توحید کی اہمیت اور فضیلت کے تعلق سے اتنی باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ انشاءاللہ اس کے بعد اور توحید کی چیزیں اور مسائل کچھ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم بھائیوں کو، خصوصاً ہماری ماؤں اور بہنوں کو جو توحید سے بالکل نابلد ہیں، توحید پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو توحید پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بھی عقید توحید پر فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔